Drive, that's down the ground, that's knocked away by Campbell. Going through to the centre, that's 100 for him, and well played. A superb captain's knock. दिल को जिंदा रखता हूँ, खुशियों से भरता हूँ, इतना तो है खुद पे यकीन। उड़ता हुआ तारा हूँ, ऊंचा सा एक नारा हूँ, पुछती हुई बस्ती में घूमता बारा हूँ। हिम्मत है तो आए कोई मुझको समझाए, वो बिच्छू की उम्मीद से डरता था कभी।
बदलना चाहते हैं, आपको आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। पांच साल जैसे गुजारे हैं, अगले पांच साल आप नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। इमरान खान तो बर्दाश्त कर लेगा, आप नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। ना मैं कर सकता था, मैंने किया अपने मुल्क के लिए, मैंने किसी पे एहसान नहीं किया। अल्लाह ने दिया मुझे इतना ज्यादा, मेरी जिम्मेदारी थी कि मैं अपनी कौम के लिए कुछ करूँ। अल्लाह कहते ना कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालत ना बदले। आपने अपनी हालत बदलने के लिए निकलना, कौन सा कैंडिडेट खड़ा तेरे के इंसाफ का, ये रो देखना, वोट देना नजरिए को और पार्टी के टिकट को। अल्लाह मुझे अभी इस दुनिया से ले जाने नहीं लगा जब तक एक नया पाकिस्तान नहीं बनेगा, तो अब दिल से कर रहे हैं, तो दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। इमरान तुझे करती है ये कौम सलाम, इंतजार की घड़ियां अब खत्म। शाह ने कहा कि ना तीर की दहार से ना शेर की दहार से इमरान डरता है सिर्फ अपने परवरदिगार से। अर्श वाले मेरी तौकीर सलामत रखना, फर्श के सारे खुदाओं से उलझ बैठा हूं। कराची हाथ उठाकर तालियों की गूंज में इस्तकबाल कीजिए उस शख्सियत का जिन्होंने आपसे कुछ ही दिनों के बाद इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के वजीर आजम का हल्फ उठाना है। इंशाल्लाह पाकिस्तान की आन है आप, पाकिस्तान की शान है आप, पाकिस्तान की जान है आप, इमरान खान है आप। उम्मीद तुझसे जुड़ी, साथ है तेरे हर बच्चा और बूढ़ा, साथ हर माँ की दुआ, वादों पे तेरे जिनको भरोसा उनको भी तू आजमा। एक और कदम बढ़ा, फिर से वो लम्हा दोहरा जब जीत के आया था। फिर से बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इयाका नअबुदु व इयाका नस्तईन। मैं कराची आपका दिल से शुक्रिया अदा करता हूं जो ये शानदार आपने मुझे इस्तकबाल दिया। पहले मैं एक बड़ा अफसोसनाक वाक्या हुआ आज, उससे शुरू करना चाहता हूं। इकराम गंडापुर जो हमारे वजीर थे, उनको आज एक खुदकुश हमले ने शहीद कर दिया। ये इकराम गंडापुर, इनके भाई वो भी तहरीक इंसाफ के वजीर थे, और आज से पांच साल पहले उनको भी एक खुदकुश हमले ने शहीद किया था। मैं डीआई खान में पांच साल पहले अफसोस करने गया, तो मैं यहां आप सबके सामने ये चीज रखना चाहता हूं कि ये जो लोगों को गलत फहमी है कि हमें मौत के ऊपर अपना कंट्रोल है, तो पांच साल पहले जब मैं गया तो इकराम गंडापुर मुझे बता रहे थे कि वो सिर्फ 10 गज दूर थे अपने भाई से जब खुदकुश हमले ने
उनको शहीद किया, तो जब वो फटा तो ये 10 गज दूर थे, इनके साथ जो 2-3 लोग थे सब मर गए, ये बच गए। इर्द गिर्द लोग धमाके से मर गए, लेकिन इकराम गंडापुर मौजा था कि वो बच गए। लेकिन ये आज सुन के तकलीफ हुई कि वो आज शहीद हो गए। तो मैं ये सबके सामने पाकिस्तानियों ये चीज रखना चाहता हूं कि ये जो हमारे मुल्क में इंतशार फैला था, दहशतगर्दी हुई थी, मैं आज ऑन रिकॉर्ड कहना चाहता हूं कि ये हमने किसी और मुल्क की जंग में शिरकत करके अपने मुल्क में ये तबाही लेके आए थे। मैं आज आपके सामने वादा करता हूं कि इंशाल्लाह अगर अल्लाह ने हमें मौका दिया, कभी पाकिस्तान किसी और मुल्क से इस्तेमाल नहीं होगा। हमारी फॉरेन पॉलिसी बनेगी जो पाकिस्तानी कौम के लोगों की बेहतरी है, किसी और को, किसी और मुल्क की, किसी और मुल्क से कभी हमारा मुल्क इस्तेमाल नहीं होगा। हम 70,000 लोग, हम 70,000 लोगों को कुर्बानियां दे बैठे, अपने मुल्क को 100 अरब डॉलर से ज्यादा नुकसान कर बैठे हैं, और हमारे एक हुक्मरान ने फैसला किया किसी और की जंग में जाने का, जबकि हमारा कोई कसूर नहीं था। 9/11 में कोई पाकिस्तानी मुलव्वस नहीं था, अलकायदा अफगानिस्तान में बैठी थी, हमें कोई जरूरत नहीं थी उस जंग में शिरकत करने की। आज भी हमारे लोग कुर्बानियां दे रहे हैं उस जंग से। तो मैं इकराम गंडापुर आपको और आपकी फैमिली को अपने मुल्क की तरफ से, इकराम गंडापुर की फैमिली को हम अल्लाह से दुआ करते हैं कि आपको सब्र दे। उसके बाद मैं कराची शहर के खास तौर पे और सिंध के लोगों से, अंदरून सिंध के लोगों से मैं एक माजरत चाहता हूं कि हम उस तरह का काम नहीं कर सके जो हमें करना चाहिए था, जो तहरीक इंसाफ को जिस तरह की हमें अपनी तंजीमें बनानी चाहिए थी, मैं माजरत चाहता हूं हम नहीं कर सके। लेकिन मैं आपको बताऊं उसकी 2 वजूहात थी। एक कि जब मैं कराची में पार्टी बनाने की कोशिश की तब कराची में MQM का राज था और इतना मुश्किल था शरीफ लोगों को कहना सियासत में आओ, खौफ था। मैं आज दाद देना चाहता हूं मेरे वो कराची के साथी जो मेरे साथ 20 से 22 साल पहले चले, मुझे पता है कि उनकी फैमिलीज के ऊपर कितना प्रेशर था, खौफ कितना था। वो जब बाहर जाते थे तो वजीफे पकड़ाते थे कि शायद अल्लाह इनको बचा के वापस लेके आए। उस कराची में हमने कोशिश की तंजीम बनाने की, लेकिन मुश्किल था। अब अल्लाह का करम है, वक्त बदल जाता है और इंशाल्लाह ये हमारी पार्टी को मजबूत करने में पूरी कोशिश रहेगी कराची में। दूसरा अंदरून सिंध, जितना खौफ कराची में था उतना ही अंदरून सिंध में था। वहां जरदारी माफिया, खौफ था लोगों को इनसे, जो थोड़ा बहुत ताकतवर पॉलिटिशियन था डरता था, वहां और तरह का खौफ था। पानी बंद कर देते थे, झूठी FIR कटवा देते थे, चुप करो यार, झूठी FIR, गुंडों को छोड़ देते थे। और मुझे पता है कि अंदरून सिंध के अंदर किस तरह की मुश्किलात हुई,
کوئی بھی باسر انسان آنے کے لیے تیار نہیں تھا جب تک اسے تحفظ نہ ملتا. ابھی عزیر بلوچ کی رپورٹ آئی ہے, جی آئی ٹی کی رپورٹ, اس میں جو چیزیں سامنے آئی ہیں آپ خود اندازہ لگائیں کہ کیوں شریف لوگ پولیٹکس میں آتے ہوئے ڈرتے تھے. اس رپورٹ میں وہ کہتا ہے کہ زرداری اور اس کی بہن کے کہنے پہ لوگوں کو قتل کیا اس نے, پولیس تحفظ دیتی تھی. عزیر بلوچ کو سندھ کی پولیس تحفظ دیتی تھی جب وہ لوگوں کو مارتا تھا, قبضے کرتے تھے, شوگر ملز کے اوپر قبضے کرتے تھے زرداری کے لیے. یہاں بلاول ہاؤس, اس کے ارد گرد گھر خالی کروائے گئے, بندوق کے اوپر لوگوں کو ڈرا دھمکا کے گھر خالی کروائے گئے. یہ تھی پولیٹکس سندھ کی. مجھے ہنسی آتی ہے جب یہاں کئی اس کو جمہوریت کہتے ہیں, یہ جو سندھ کا اندرون سندھ کا نظام یا جو کراچی میں تھا اس کو جمہوریت کہتے ہیں. خوف کے اوپر, ڈر کے اوپر, انتقامی کاروائی کے خوف کے اوپر پارٹیز قبضہ کر کے بیٹھی ہوئی تھی. ادھر پنجاب کے اندر وہاں ایک اور شریفوں کا, شریف خاندان کا قبضہ پنجاب پہ, وہاں انہوں نے عابد باکسر جو پولیس انسپیکٹر تھا وہ آج بیان دے رہا ہے کہ میرے سے شہباز شریف قتل کرواتا تھا لوگوں کو, ایکسٹرا جوڈیشل پولیس مقابلے میں لوگوں کو مارتا تھا. سبزہ زار میں کیس, بچاری ایک ماں, اس کے دو بیٹے, دونوں کو ایک پولیس مقابلے میں مار دیا اور پھر ماں کو ڈرایا دھمکایا کہ وہ کیس نہ آگے چلائے. تو یہ تھی پولیٹکس پاکستان کی جس میں میں نے قدم رکھا تھا 22 سال پہلے. یہ تھے لوگ جو اپنے آپ کو جمہوری کہتے تھے, ہر وہ کام کرتے تھے جو مافیا کرتا ہے. میں سپریم کورٹ کو داد دیتا ہوں کہ جب سپریم کورٹ نے نواز شریف کو گاڈ فادر کہا, گاڈ فادر کا مطلب اوپر مافیا, مافیا کا گاڈ فادر جو سارے باقی مافیا کو تحفظ دیتا تھا, پولیس جس کا کام لوگوں کو تحفظ دینا ہے, اس پولیس کو استعمال کیا جاتا تھا لوگوں کے گھروں پہ قبضے کرنے کے لیے, قتل کرنے کے لیے, ڈاکے مارنے کے لیے. تو یہ جو آج جدھر ہم کھڑے ہیں, 25 جولائی کو اللہ نے سارے پاکستان کو موقع دیا, ہم نے ہمارا مقابلہ جمہوری لوگوں سے نہیں ہے, ہمارا مقابلہ مافیا سے ہے. یہ مافیاز ہیں جن کا کام اس ملک میں آ کے پیسے بنا کے ملک سے باہر لے کے جانا, منی لانڈرنگ کرنا, قوم کو مقروض کر دینا. یہ وہ لوگ جو اس ملک پر قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. کراچی کے لوگوں, آپ شعور رکھنے والے لوگوں, سب سے زیادہ پڑھے لکھے لوگ پاکستان میں کراچی میں ہیں. کراچی وہ شہر تھا, ساری سیاسی تحریکیں کراچی سے شروع ہوتی تھی. یہ وہ شہر تھا جو ملک کی سیاست کی ٹرین بناتا تھا کہ کدھر جانی ہے, کراچی سے اٹھتی تھی تحریکیں. تو کراچی کے لوگوں یہ سمجھ جاؤ, آپ پہ ذمہ داری ہے 25 کی. ابھی اس نے ٹیپ چلائی تھی میری, 2000 یہی وقت تھا الیکشن سے 3 دن پہلے, وہ جو ابھی ٹیپ چلی تھی ہاسپٹل کے بسترے سے, 2013 الیکشن کے سے 2-3 دن پہلے میں نے بستر سے کہا تھا کہ میں تو 5 سال برداشت کر لوں گا, کیا پاکستان کی قوم تم برداشت کر سکو گے؟ تم نہیں برداشت کر سکو گے. ملک و قوم ہمیشہ شاد رہے, وہ پاک زمین مضبوط, بہت مضبوط, تو ہم آزاد رہے. اب یہ دیکھیں انصاف جو
اب یہ دیکھیں، 10 سال پہلے جب یہ دو انہوں نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا جو تھا چارٹر آف کرپشن، دونوں نے مل کے فیصلہ کیا کہ ہم، میں تمہیں پورا موقع دوں گا، جو مرضی کرو گے میں فرینڈلی اپوزیشن بنوں گا، مجھے پوری باری لینے دینا اور پھر تم باری لینا، اور ہم ایک دونوں کو نورا کشتی کھیلیں گے، فرینڈلی اپوزیشن بنیں گے، خورشید شاہ بنیں گے، خورشید ڈبل شاہ بنیں گے، اپوزیشن میں بیٹھ کے نورا کشتی کھیلیں گے۔ اب آئیں گے ہم درد کو سچے مرد کے جن کا ہے ایمان۔ اب 10 سال کے بعد کراچی کے لوگوں، 10 سال کے بعد ذرا دیکھ لیں پاکستان کا کیا حال ہے۔ 10 سال پہلے، اب تو میں سارے پاکستان کو بتا چکا ہوں، 10 سال پہلے پاکستان کا قرضہ کتنا تھا، کتنا تھا، کتنا تھا؟ 6,000 ارب پاکستان کی 60 سال میں جو پاکستان کا قرضہ تھا 6,000 ارب، آج کتنا ہے؟ 27,000 نہیں، 28,000 روپیہ، 28,000 روپیہ، 28 ٹریلین روپیہ، 6 ٹریلین سے 28 ٹریلین پہ گیا ہے۔ کدھر گیا یہ پیسہ؟ کوئی ڈیم بنی، کوئی بڑا پروجیکٹ بنا، کوئی ملک میں ایسی چیز بنی کہ ہم یہ قرضے واپس کر لیں؟ کوئی چیز بتائے۔ یہ جو قرضہ چڑھا ہے، یہ جو پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ قرضہ چڑھا ہے، اس سارے قرضے کی قیمت آپ ادا کریں گے، اور آپ ادا کریں گے مہنگائی سے۔ جنہوں نے آپ کو قرضے دیے ہیں وہ واپس مانگیں گے قرضے، اور وہ جب واپس مانگیں گے وہ ڈیمانڈ کریں گے کہ بجلی کے اوپر ٹیکس لگاؤ، گیس پہ ٹیکس لگاؤ، جی ایس ٹی بڑھاؤ، ہر چیز پہ ٹیکس لگاؤ، جس سے اب میں صرف موٹی موٹی بات کرتا ہوں۔ میں یہ ساروں کو اس لیے بتانا چاہتا ہوں کہ آپ اگلے 5 سال ان کے برداشت نہیں کر سکتے۔ پچھلے 10 سالوں میں بجلی 2 روپے 13 پیسے یونٹ سے آج گئی ہے 9 روپے 86 پیسے، 4 گنا زیادہ بجلی بڑھی ہے 10 سالوں میں۔ گیس 150 روپے یونٹ سے گئی ہے 570 روپے یونٹ، تقریباً 4 گنا زیادہ بڑھی ہے۔ آٹا جو عام آدمی کی ضرورت ہے 15 روپے سے گیا ہے 45 روپے پہ۔ دودھ جو ہر بچے کی ضرورت ہوتی ہے، ہر بچے کی ضرورت ہوتی ہے، دودھ گیا ہے 25 روپے سے 100 روپے لیٹر، 4 گنا زیادہ دودھ بڑھا ہے۔ پاکستانیوں یہ یاد رکھو کہ یہ جس ریٹ پہ قرضے لے رہے ہیں اور یہ جو روپیہ گرا ہے، 10 سالوں میں روپیہ کتنا گیا؟ 60 روپے سے 130 روپے ڈالر۔ یہ جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس سب کی قیمت آپ ادا کریں گے۔ جب مہنگائی آئے گی، جو ڈالر گرا ہے، بڑا ہے، روپیہ گرا ہے، ہر چیز مہنگی ہوگی، تیل مہنگا، پٹرول مہنگا، ڈیزل مہنگا، ہر چیز مہنگی۔ جی ڈیزل بھی مہنگا ہو گیا ہے۔ میں پھر ایک بات، میں مجھے پتا میں یہ بار بار کہتا ہوں لیکن مجھے مزہ بڑا آتا ہے کہ جب بھی حکومت جاتی ہے دو چیزیں پیچھے چھوڑ جاتی ہے، ایک خالی خزانہ اور دوسرا فضل الرحمان۔ عمران ہی کرے گا سب کپتان، نیا بنے گا پاکستان، نیا بنے گا پاکستان، نیا بنے گا پاکستان، بچ کے کھڑا ہے عمران، نیا بنے گا پاکستان۔ اب
अब मैं ये तो मैं पाकिस्तानियों फिर आपको कह रहा हूं, आज इमरान खान तो अगले 5 साल बर्दाश्त कर लेगा, अल्लाह ने उसको सब कुछ दे दिया, मेरी कौम नहीं बर्दाश्त कर सकेगी, आप नहीं बर्दाश्त कर सकेंगे। ये पहले बताएं कि ये दो जमातें पैसे कैसे इकट्ठे करेंगी, ये तो अगर ये पैसे इकट्ठे कर सकते तो कर्जे क्यों चढ़ते, इसका मतलब कि ये पैसा ही नहीं इकट्ठा कर सकते हमारे खर्चे मीट करने के लिए, इनमें इनको कोई पैसा देगा ही नहीं, जो पैसा इकट्ठा होता है वो चोरी में और करप्शन में निकल जाता है, मुल्क में पैसा ही नहीं है, मुल्क का दिवालिया निकल गया है, दोनों जमातों ने मिलके मुल्क का दिवालिया निकाला है, ये दोनों जिम्मेदार हैं, करप्शन कौन खत्म करेगा, ये कर ही नहीं सकते, ये करप्शन कैसे खत्म करेंगे। अडियाला जेल के अंदर तो अब और कमरे बनने लगे हैं क्योंकि आने लगे हैं, एक के बाद दूसरा आ रहा है अडियाला में, नवाज शरीफ को तो वहां कहता है टॉयलेट अच्छा नहीं है, मच्छर काट रहे हैं, एयर कंडीशन नहीं है जेल में, ऐसे है कि ये नवाज शरीफ के मुताबिक कि ये चोरों को पैगाम जा रहा है सारे पाकिस्तान में कि अगर चोरी करनी है तो बड़ी चोरी करो ताकि तुम्हें ए क्लास फैसिलिटीज मिले, छोटे चोरों के लिए मुश्किल है, ये पैगाम है मुल्क के लिए कि छोटी चोरी ना करना, अरबों की करना, साइकिल चोरी में मारे जाओगे, भैंस चोरी में मारे जाओगे, बकरी के चोरी में मारे जाओगे, लेकिन अगर तुम अरबों रुपया चोरी करोगे तो तुम्हें एयर कंडीशन भी मिल जाएगा, तुम्हें टीवी भी आ जाएगा अंदर, यह पैगाम दिया जा रहा है आज पाकिस्तान को, और फिर सियासी कैदी बनने की कोशिश हो रही है, यानी अपने आप को जुल्फिकार अली भुट्टो सियासी कैदी था, अपने आप को वो बना रहे हैं 300 अरब रुपया इस कौम का चोरी करके बाहर ले गया बच्चों के नाम पे 16 कंपनीज में और मुजलूम बने हुए हैं, ये है अलमिया। मैं फिर से कह रहा हूं, मैं सारे पाकिस्तान को कह रहा हूं, याद रखें ये वक्त फिर नहीं आएगा, कभी कभी एक कौम को मौका मिलता है अपनी तकदीर बदलने का, इससे पहले तो दो जमातें थी, एक गई दूसरी आ गई, कोई फर्क नहीं पड़ा, ये पहली दफा इस कौम को अल्लाह ने मौका दिया है कि हम ये जो लंबी अंधेरी रात है इसको खत्म करके एक नई सुबह ला सकते हैं, एक नया पाकिस्तान ला सकते हैं। मैं सबसे कहूंगा जो भी ये सुन रहे हैं, 25 तारीख को आपने ये नहीं देखना कि कैंडिडेट कौन है, आपने ये नहीं देखना दोस्तियां रिश्तेदारी, ये कोई चीज नहीं देखनी, आपने नजरिए को वोट देनी है। हमारे कई कैंडिडेट्स नए हैं कराची में, हमारे उनके ज्यादा तजर्बाकार कैंडिडेट होंगे, लेकिन कराची के लोग आप तो शऊर रखते हैं, आप तो शऊर रखते हैं, जो कराची का हाल हुआ अंदरून संघ का हाल है, जो आपका हाल है मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि कई इलाके तो ऐसे हैं कि 5000 साल पुराना मोहिंजोदारो वो भी बेहतर है जो कि हाल है आज कराची का और अंदरून संघ का, जो सिंध लूटा गया है, जिस बेदर्दी से सिंध को लूटा है, आपने सब ने अपनी अपनी जिम्मेदारी रखनी है। मुझे पता है कि सिंध के अंदरून सिंध में भी हमारे कई इतने तकड़े कैंडिडेट्स नहीं है, कराची में नहीं है, लेकिन आपने नजरिए को वोट देनी है, आपने निकलना है इनको शिकस्त देने के लिए, आपने निकलना है अल्लाह ने जो आपको मौका दिया है इसका पूरा फायदा उठाने के लिए, क्योंकि कराची ये मौका फिर नहीं आने लगा, ये आपने मिस कर दिया,
یہ موقع نہیں آئے گا. یہ موقع سے آپ نے فائدہ اٹھا دیا. میں آپ کو وہ پاکستان دیکھ رہا ہوں, میں وہ پاکستان دیکھ رہا ہوں جو وہ پاکستان ایک وقت پہ بننا جا رہا تھا. میں جب ایک اسٹوڈنٹ تھا, پانچ روپے کا ڈالر تھا, پانچ روپے کا. میں جب اسٹوڈنٹ تھا کہیں بھی یورپ میں پاکستانی کو ویزے کی ضرورت نہیں تھی. جب میں جب ایچ ایس این میں تھا, ملیشیا کے شہزادے ہمارے ساتھ ایچ ایس این میں پڑھتے تھے, مڈل ایسٹ سے سارے لوگ پاکستان کی یونیورسٹیز میں پڑھنے آتے تھے. ہمارا گورنمنٹ ہاسپٹلوں میں علاج ہوتا تھا. بہترین پاکستان کا ٹیلنٹ گورنمنٹ ہاسپٹل اردو میڈیم سے نکلتا تھا. ہمارے انٹلیکچوئل وہاں سے نکلتے تھے. ہماری سول سروس ایشیا کی بہترین سول سروس تھی. یہ جو بڑے بڑے پروجیکٹس ہوئے پاکستان میں, منگلا, تربیلا, وارسک, ہمارے ادارے, ان کو سب ہماری بیوروکریسی چلاتی تھی. ہمیں فخر تھا اپنی بیوروکریسی پہ. ہمارا وہی پاکستان جو آج آپ یہ سوچیں کہ جو ادارے ہیں پاکستان کے, جو گورنمنٹ کارپوریشنز ہیں, پی آئی اے, ریلوے, سٹیل مل, واپڈا, انہوں نے پچھلے پانچ سال میں 3,500 ارب روپے کا نقصان کیا. 3,500 ارب روپیہ, 3.5 ٹریلین روپے کا نقصان کیا پانچ کارپوریشنز نے پانچ سالوں میں. سوچیں کہ یہ جو نقصان ہو رہا ہے یہ کیوں ہو رہا ہے. یہ کہتے تھے ہم تجربہ کار ٹیم ہے, یہ ایک ادارہ نہیں ٹھیک کر سکے. میں آپ کو بتاتا ہوں ہمارا پختونخوا میں کیا ہوا. وہ صوبہ جو تباہ ہوا تھا وار آن ٹیرر سے, وہاں پولیس اپنی جان بچا رہی تھی, 1200 پولیس والے شہید ہو چکے تھے. وہ صوبہ جدھر 70% انڈسٹری بند تھی, وہ صوبہ جدھر لوگوں کو اغوا کر کے پیسے لیے جا رہے تھے, لوگ بھاگ بھاگ کے اسلام آباد آ رہے تھے, وہ صوبہ آج میں فخر سے کہتا ہوں وہ صوبہ آج سارے صوبوں سے زیادہ تیزی سے ترقی کیا اس نے, آدھی کی ہے غربت. پختونخوا میں فیڈرل بیورو آف سٹیسٹکس اس کے مطابق غربت آدھی ہوئی ہے. ہم نے آدھی کر دی ہے غربت. وہاں پولیس کا نظام, آج سارے پاکستان میں سب سے بہترین پولیس کا نظام ہم نے ٹھیک کیا. وہاں کا تعلیم کا نظام الف لام کے مطابق 10 میں سے جو 9 بہترین پرفارمنگ ڈسٹرکٹس تھی وہ پختونخوا کی تھی. ہیرلڈ سروے کے مطابق, ہیرلڈ کی جو سروے آئی ہے ابھی, سب سے زیادہ ہیلتھ کیئر یعنی صحت کے اوپر سب سے بہترین کام پختونخوا میں ہوا ہے. 1,18,00,000,000 درخت اگائے ہیں پختونخوا نے. انٹرنیشنل اکنالج ہوا ہے, دنیا نے بن چیلنج, آئی یو سی این, ڈبلو ڈبلو ایف, ورلڈ اکنامک فورم, دنیا نے اکنالج کیا ہے پختونخوا کا پروگرام. تو میں انشاءاللہ اگر 25 کو اللہ نے موقع دیا, میں آپ کو ثابت کر کے دکھاؤں گا کہ یہی کراچی وہی روشنیوں کا شہر بنے گا. یہ کراچی کی مینجمنٹ ٹھیک کریں گے, ڈائریکٹ میئر کو الیکٹ کروائیں گے. آپ کو جس طرح بڑے بڑے میٹروپولیٹن شہر چلتے ہیں, کراچی میں وہی سسٹم لے کے آئیں گے. پانی کا مسئلہ مینجمنٹ کا مسئلہ ہے, سارے پاکستان میں ایشو ہے, کراچی میں سب سے زیادہ. اس کے لیے مینجمنٹ چاہیے. کراچی میں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. پیپلز پارٹی الیکٹ ہوتی ہے اندرون سندھ سے, ان کو کراچی کی فکر نہیں. جو کراچی سے ایم کیو ایم الیکٹ ہوتی ہے وہ کہتی ہے ہمارے پاس اختیارات نہیں. تو یہ تو پھر وہی ہو جائے گا اگر آپ انہیں کو ووٹ دیں گے. تحریک انصاف ایک موقع دے رہی ہے,
कि सिंध के लोगों, कराची के लोगों, खास तौर पे जो आपसे हुआ, अंदरून सिंध के लोग जो 75% यूनाइटेड नेशंस के मुताबिक अंदरून सिंध के लोग गुर्बत की लकीर से नीचे, 75% अंदरून सिंध इस वक्त खंडर बना हुआ है। इसलिए ये है टाइम, 25 को आप सबने निकलना है। मैं एक बात करना चाहता हूं आखिर में, ये बड़ी जरूरी आपके लिए है। एक बहुत बड़ी साजिश हो रही है, अभी से शुरू हो गया। एक इंटरनेशनल मीडिया, जो इंटरनेशनल मीडिया इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट के इशारे पे चलता है, हिंदुस्तान का मीडिया और यहां की वो जमातें हैं जो रिगिंग के एक्सपर्ट्स रही हैं, शुरू हो गए हैं कि जनाब इलेक्शन में फौज रिगिंग करवा रही है। मुझे ये बताएं, ये जो कह रहे हैं कि ये तरीके इंसाफ ऊपर आ रही है फौज की वजह से, क्या आपको फौज ने बुलाया यहां? बताए ना कि ये जो पब्लिक आई है ये फौज की वजह से आई है? क्या सारे ओपिनियन पोल्स में जो तहरीक इंसाफ ऊपर जा रही है ये फौज की वजह से है? ये जो वाहिद पार्टी है जो सारे पाकिस्तान में जलसे करती फिर रही है, बाकी तो चार दीवारी में छोटे छोटी कन्वेंशन कर रहे हैं। मुझे, मैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करता हूं, अल्लाह हक है, सच का खुदा है। जब मैं 2013 के इलेक्शन के बाद कह रहा था, जो सारी पार्टीज कह रही थी कि इलेक्शन में धांधली है, जब मैं कह रहा था कि चार हलके खोल के तफ्तीश कर लो, तो यही जमातें कह रही थी जी इमरान फौज के कहने पे कर रहा है, गैर जमहूरी है, जमहूरियत को खतरा है। अब ये यही जमातें, इलेक्शंस नहीं हुए, शुरू हो गए कि जी धांधली हुई। धांधली वैसे हुई है, आपने पीपल्स पार्टी का भी वो क्लिप देखा है कि वहां थप्पे लगने शुरू हो गए अभी से। धांधली ये करते हैं, इमरान खान दुनिया की क्रिकेट इस चीज की गवाह है कि 250 साल दुनिया की क्रिकेट की तारीख में जिस कैप्टन ने न्यूट्रल अंपायर लेके आया था वो 1986 में इमरान खान लेके आया था। अंपायर मिला के जीतना ये शरीफों का काम है या जरदारियों का काम है? हम न्यूट्रल अंपायर से खेलने वाले लोग हैं। इसलिए मैं बार बार कहता गया कि चार हलकों की तफ्तीश कर दो ताकि 2018 का इलेक्शन ठीक हो, लेकिन इन्होंने नहीं मानी बात, क्योंकि इन्होंने मिलकर मैच फिक्स किया था। उधर पंजाब में शरीफ 35 पंचर नजम सेठी, इफ्तिखार चौधरी चीफ जस्टिस, रिटर्निंग ऑफिसर्स, इलेक्शन कमीशन, इन्होंने मिलके 2013 का इलेक्शन फिक्स किया था। और मैं भूलू ना ब्रिगेडियर रांझा, इसने भी इनकी मदद की थी, इन सब ने मिलके हमें इलेक्शन हराया था। और अब ये सारे कह रहे हैं कि जी इलेक्शन में फौज धांधली करवाएगी। जनाब किधर से लेके आए हम आपके लिए अंपायर? बुला लें कोई बाहर से, बुला लें जो भी बुला लें, आप सब इकट्ठे हो जाएं। मैं आज आपको चैलेंज करता हूं, आप सबको मैं शिकस्त इंशाल्लाह मेरी पार्टी देके दिखाएगी। रुलाऊंगा मैं, इनको तकलीफ पहुंचेगी, मैं पहुंचाऊंगा तकलीफ। राशन पाकिस्तान का। अच्छा, और एक और बड़ा मजा आ रहा है, एकदम हिंदुस्तान के मीडिया को बड़ी परवाह हो गई है कि पाकिस्तान में साफ और शफाफ इलेक्शन हो, बड़ी फिक्र हो गई है उनको। जब 2013 का इलेक्शन उसमें धांधली हुई थी तो हिंदुस्तान का मीडिया नवाज शरीफ के साथ बैठा था, आज पहले से ही शुरू हो गए हैं कि जनाब फौज धांधली करवा रही है। तो जो मैं आज आप सबके सामने कहना चाहता हूं, यह बहुत बड़ी गेम है, इसमें पाकिस्तान के दुश्मन इकट्ठे हैं, साथ मिले हुए हैं यहां पाकिस्तान में, यहां के मीर जाफर और मीर सादिक, ये इनके साथ मिले हुए हैं। इनकी पूरी कोशिश है कि इलेक्शन को किसी तरह डिस्क्रेडिट करो, क्योंकि इनको पता है
کہ 25 کو ان کو بری شکست ہوگی انشاءاللہ. اور اس لیے پہلے سے ہی تیاری کر رہے ہیں کہ جناب الیکشن میں دھاندلی ہوئی. اور پھر سے ہندوستان کے میڈیا کو بڑی فکر ہے کہ پاکستان کے الیکشن میں دھاندلی ہو رہی ہے. میں ان سے پوچھتا ہوں آپ کو آج کیوں اتنی فکر ہے؟ کیونکہ آپ کو فکر نواز شریف کی ہے. ہمیشہ نواز شریف نے آپ کے انٹرسٹ کو پاکستان میں پروٹیکٹ کیا ہے. نواز شریف نے پاکستانی فوج کو بار بار بدنام کیا ہے, انٹرنیشنلی بدنام کیا ہے. اس نے ڈان لیکس میں فوج کو بدنام کیا, اس نے ممبئی اٹیکس پاکستان اسٹیبلشمنٹ کی ذمہ داری ڈالی, اس نے بار بار فوج کو برا بھلا اس لیے نہیں کہا کہ اس کو کوئی بڑی جمہوریت کی فکر ہے, اس لیے کہا کہ یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو خوش کر رہا ہے کہ جناب میں آپ کا آدمی ہوں, میں آپ فوج کو کنٹرول کر کے دکھاؤں گا تاکہ پاکستان قبول کر لے ہندوستان کی تھانے داری. یہ ہے ساری گیم. باہر کی اسٹیبلشمنٹ چاہتی ہے ہندوستان ایک بیلنس کرے چائنا کی پاور, چائنا جو اٹھ رہا ہے ان کی کوشش یہ ہے. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان بھوٹان نیپال بنگلہ دیش کی طرح ہندوستان کی ان کی تھانے داری قبول کرے, اور راستے میں کھڑی ہے پاکستان کی فوج, اور وہ چاہتے ہیں کہ فوج کو کمزور کیا جائے, بدنام کیا جائے. میں ماضی میں فوج کی کتنی دفعہ تنقید کی ہے. میں جب کہتا تھا کہ پاکستان کی فوج کو وزیرستان نہیں جانا چاہیے تو یہی لوگ, یہی انٹرنیشنل میڈیا مجھے طالبان خان کہتا تھا. اور جب پی ٹی ایم کے نوجوانوں نے قبائلی علاقے کی لوگوں کی بات کی, لیکن کیونکہ انہوں نے فوج کی تنقید کی تو انہوں نے سب نے ان کو اٹھا لیا, ان کی تعریف کی, مجھے طالبان خان کہہ دیا. کیونکہ تب فوج کو ڈو مور کروا رہے تھے, اب کیونکہ فوج ڈو مور نہیں کر رہی فوج کو بدنام کر رہے ہیں, اور ہر جگہ فورم کے اوپر فوج کو بدنام کرتے ہیں. میں پاکستان قوم کی طرف سے کہتا ہوں کہ ہمارا ملک اکٹھا ہے, ہم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہیں, ہماری فوج نے ہمیں جنگ جتوائی ہے دہشت گردی سے. کراچی کے لوگوں کو اگر فوج نہ ہوتی یا امن کیسے ہوتا؟ کراچی کے لوگوں آپ مجھے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں کہ اگر یہ رینجر نہ آتی اور آپریشن نہ کرتے کیا آپ کی جان اور مال کو حفاظت تھی؟ کیا بزنس سے پوچھیں جو حال تھا یہاں, لوگ چھوڑ چھوڑ کے دبئی جا رہے تھے, کوئی ملیشیا جا رہا تھا, کوئی بنگلہ دیش جا رہا تھا, کیونکہ یہاں کوئی لوگوں کی جان اور مال کی حفاظت کر ہی نہیں سکتی تھی پولیس, کیونکہ پولیس کو تباہ کر دیا ہے. پولیس میں رو انور جیسے لوگ ڈالے ہیں, پولیس رو انور جو مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ اس کو آج چھوڑ دیا گیا. یہ پاکستانیوں سن لو, یہ جو سازش چل رہی ہے ہماری فوج کے خلاف, یہ ہمارے ملک کے خلاف ہے. آج مسلمان دنیا میں دیکھیں جن کے پاس اپنی حفاظت کرنے کے لیے فوج نہیں تھی ان کے حال دیکھیں, صومالیہ سے شروع ہو جو ایک اوپر سے لے کے جائیں, ایک ایک ملک کی تباہی, سیریا, سارے مسلمان ملک میں خون ہی خون ہو رہا ہے. ہم تو شکر کریں کہ ہمارے پاس طاقتور فوج ہے, نہیں تو آج اس ملک کے چار حصے ہو چکے ہوتے. ڈٹ کے کھڑا ہے اب عمران, ہی کرے گا سب کپتان, نیا بنے گا پاکستان, نیا بنے گا پاکستان, نیا بنے گا. اور مجھے اپنے, میں ڈان اخبار کے حمید ہارون کا میں انٹرویو دیکھ رہا تھا ہارڈ ٹاک پہ, وہاں بیٹھ کے کہہ رہا ہے کہ جناب تحریک انصاف فوج کی وجہ سے اوپر آ رہی ہے. میں آپ سب سے پوچھتا ہوں کہ یہ ایک اخبار تھا جو ہم سمجھتے تھے بڑا نیوٹرل ہے, بڑا جناب کریڈیبل اخبار ہے,
ये वहां बैठ के कह रहा है, वही एजेंडा पे चल रहा है जो हिंदुस्तान के मीडिया चल रहा है, जो बाहर से इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट चल रही है, वही नैरेटिव लेके चल रहे हैं। क्या ये आपको नजर नहीं आ रहा कि पाकिस्तान की कौम आज फैसला कर बैठी है तब्दीली का? क्या इनको ये नहीं नजर आ रहा कि ऊपर से लेके जिधर पाकिस्तान के हिस्से पे चले जाओ, सारी कौम ने फैसला किया है कि हम एक तब्दीली चाहते हैं, हम इन पुरानी करप्ट जमातों से आजादी चाहते हैं। इनका नैरेटिव यह है कि पाकिस्तानी कौम रोबोट्स है, हम रोबोट्स हैं, जिधर हमें चलाएगी हम सारे फौज के कहने पे चल रहे हैं। मैं इनसे सवाल पूछता हूं, ये जो अपने आप को यहां के मीडिया में लोग, ये जो एग्जैक्टली वो बात कर रहे हैं जो हिंदुस्तान का मीडिया, जो इंटरनेशनल मीडिया कर रहे हैं, मैं इनसे पूछता हूं, क्या आपको ये जो दो पुरानी जमातें हैं ये आपको पहले जमहूरी लगती थी? जो इन्होंने इस मुल्क से किया है, क्या जमहूरियत में ऐसे होता है? क्या इंटरनेशनल मीडिया से पूछो कि उनके मुल्क का प्राइम मिनिस्टर $3 अरब 300 अरब रुपया तो बहुत दूर की बात है, वो एक मुल्क का ₹1,000 1,00,000 चोरी कर ले तो वो उससे क्या करते हैं? ब्रिटिश पार्लियामेंट ने में एक एक्सपेंसेस क्राइसिस हुआ, ₹3,000-4,000 का उन्होंने मेंबर ऑफ पार्लियामेंट ने ज्यादा एक्सपेंसेस दिखा दिए, 3-3 साल की जेल में भेजा गया और जज ने उनको कहा कि मैं तुम्हें ज्यादा आम शहरी से ज्यादा सजा दे रहा हूं क्योंकि तुम पार्लियामेंटेरियन हो। तो अपने मुल्क में, अमीर तरीन मुल्क में, 3-3, 4-4 लाख के ऊपर 3-3 साल की सजाएं दी हैं। यहां गरीब मुल्क जिधर 2.5 करोड़ बच्चा स्कूलों से बाहर, जिधर 45% पाकिस्तान के बच्चे स्टंटेड ग्रोथ, 25% मैल्यूट्रिशन जो बीमारी बच्चों में, यहां जिस मुल्क के अंदर लोग गंदा पानी पीने की बीमारियां से बच्चे मर रहे हैं, दुनिया में हाईएस्ट रेट है हमारी, सबसे ज्यादा औरतें मरती हैं डिलीवरी पे क्योंकि हम बुनियादी हेल्थ नहीं दे सकते, उस मुल्क में 300 अरब रुपया कौम का चोरी करके बाहर ले जाता है और वो कहते हैं जनाब ये फौज करवा रही है। अपने मुल्क में क्या और हमारे मुल्क में क्या स्टैंडर्ड? हमारे मुल्क में ये पुतले चाहते हैं, ये ताकतवर लीडरशिप नहीं चाहते, ये चाहते हैं ये करप्ट लोग जिनके पैसे बाहर पड़े हों, जिनको बाहर से बैठ के डोरियां वो कंट्रोल करें, जो के बाहर जाके अपने पैसे की वफादारी में अपनी फौज को भी बदनाम करें, मुल्क के इंटरेस्ट के अगेंस्ट भी जाएं। उधर आसिफ जरदारी, वो मेमो गेट क्या था? मेमो गेट ये था कि पाकिस्तान का जो एम्बेसडर था हुसैन अकानी, वो जाके उनके एडमिरल मलन को कहता है कि आसिफ जरदारी कह रहे हैं मुझे मेरी फौज से बचा लो, अमरीकनों को कह रहे हैं कि मेरी फौज से बचा लो, ये मीर जाफर और मीर सादिक नहीं तो क्या है? और क्या होता है गद्दार जो अपनी, क्योंकि पैसे बाहर पड़े हैं, दौलत बाहर पड़ी है, दौलत से ज्यादा प्यार है, मुल्क से कम प्यार है, छुट्टियां बाहर, अरबों रुपया बाहर, बिजनेसेस बाहर, मोहल्लात बाहर, इलाज बाहर, खांसी हो जाती है तो बाहर चेकअप करवाने चले जाते हैं। और वो इस मुल्क को, ये बाहर से लोग कह रहे हैं जी ये है डेमोक्रेट्स, इंशाल्लाह हकीकी जमहूरियत हम आपको लाके दिखाएंगे अगर अल्लाह ने मौका दिया। इसी मुल्क के अंदर इदारे मजबूत करेंगे, नए सिस्टम्स लेके आएंगे। मैं कराची के लोगों आपसे आखिर में सिर्फ ये कहता हूं कि आपने जब 25 तारीख को निकले सबको निकालना, ज्यादा से ज्यादा लोगों को पोलिंग पे निकालना, ये ना देखना हमारा कैंडिडेट कौन है, आपने नजरिए और बल्ले को वोट देनी है। आप सवारो तब्दीली आ गई तैयारो, बहुत हो चुकी बेईमानी, बहुत हो चुकी मनमानी, गैस बिजली और पानी की परेशानी।
آخر میں میں صرف ایک چیز جانے سے پہلے کہتا ہوں، اس ملک کا ایک، اگر مجھے کوئی کہنا کہ عمران خان ایک چیز وہ کیا ہوگی جس سے پاکستان اٹھ جائے گا، وہ ایک چیز کیا ہوگی؟ وہ ایک چیز ہوگی میرٹ. اس ملک میں میرٹ کی ضرورت ہے، اداروں کے اوپر میرٹ کی ضرورت ہے، ہر جگہ میرٹ کی ضرورت ہے. ایک چیز جو اس ملک کو تبدیل کر دے گی. یہاں ہمارے پاس ہر قسم کا پاکستانی اندر بیٹھا ہے یا ملک سے باہر بیٹھا ہے، ہر فیلڈ میں ہمارے پاس ایکسپرٹس ہیں، ہر جگہ قابل پڑھے لکھے پروفیشنلز پاکستانی ہر جگہ بیٹھے ہیں، سپورٹس مین ہمارے آؤٹ سٹینڈنگ ہیں، لیکن میرٹ نہیں ہے. میرٹ کی وجہ سے آج ملک کے نیچے گرا ہے. میرٹ جب تک نہیں آئے گی ملک اوپر نہیں جائے گا. سارے اداروں کے اوپر آپ میرے سے پوچھیں کیا کریں گے، زیادہ سے زیادہ 200 لوگ چاہیے سارے پاکستان، سن لیں ابھی سے ہم وہ ڈھونڈ رہے ہیں، 200 لوگ چاہیے بڑے بڑے اداروں کے اوپر. اور میں آپ کو یہ ثابت کر کے انشاءاللہ دکھاؤں گا، اگر اللہ نے موقع دیا یہی قوم ایک عظیم قوم بن کے اٹھے گی. بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد. پاکستان کا قومی ترانہ. پاکستان ہلو چیک. وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان، وزیر اعظم عمران خان. تجھ سے جڑی ساتھ ہے تیرے ہر بچہ اور بوڑھا، ساتھ ہر ماں کی دعا، وعدوں پہ تیرے جن کو بھروسہ، ان کو بھی تو آزما. ایک اور قدم بڑھا، پھر سے وہ لمحہ دوہرا جب جیت کے آیا تھا، پھر سے وطن کو جتا. ایک اور قدم بڑھا، پھر سے وہ لمحہ دوہرا جب جیت کے آیا تھا، پھر سے وطن کو جتا. گزارش ہے لیڈیز تھوڑی دیر کے بعد نکلیں، فیملیز جو ہیں وہ 10 منٹ رک جائیں، اس کے بعد نکلیں. اس حوصلے کو، نئے سلسلے کو توڑ تک پہنچا، پھر سے تو اڑ جا، پھر سے تو ڈٹ جا، پھر سے وہ بلا گھوما. پھر سے وہ لمحہ دوہرا
ظلم ظالم سے ٹکرائیں گے اپنی طاقت زمانے سے منوائیں گے سارا وطن ساتھیوں مجاہدوں جو بھی رستے میں آئے گا کٹ جائے گا رنگ کا میدان لاشوں سے پٹ جائے گا لاشوں سے پٹ جائے گا